अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 1 सबक नंबर 6 उसका दूसरा हिस्सा है। और सबक नंबर 6 में हम पढ़ रहे हैं अस्माए ज़ुरूफ, 6 लोकेटिव नाउन्स। वो अस्मा जिनमें टाइमिंग या किसी जगह यानी प्लेस की मीनिंग पाई जाए वो कहलाते हैं अस्माए ज़ुरूफ। वाहिद इसका है इस्म ज़र्फ, वो इस्म जिसमें वक्त या जगह का माना पाया जाए। उनमें से तीन हम पहले तीन पढ़ चुके हैं, कबलो बादो आइंदा, ये पढ़ चुके हैं। आज हम हौला मा बैना पढ़ेंगे, लेकिन एक मरतबा इनकी मीनिंग हम दोबारा रिपीट कर लेते हैं। कबलो और बादो इन दोनों का माना है, कबलो का माना पहले और बादो का माना बाद में। जगह के लिहाज से भी, टाइमिंग के लिहाज से, कि मेरा घर आपके घर के बाद है और मेरा घर आपके घर से पहले है, ये प्लेस के लिहाज से है। और मैं आपसे पहले आया और मैं आपके बाद आया, टाइमिंग के लिहाज से है। आइंदा माना पास है, मेरे पास, आपके पास, अल्लाह के पास, आपके घर के पास, मस्जिद के पास, किसी भी जगह हो सकती है, आपकी तिपाही के पास, आपके टेबल के पास, तो कोई भी हो सकता है, आपके किचन के पास, कहीं भी आइंदा का इस्तेमाल कर सकते हैं मास के। अगले तीन लफ्ज है हौला मा बैना। हौला का माना है दरमियान, आसपास, और मा का माना है साथ, और बैना माना है दरमियान। तो तीनों अल्फाज का इस्तेमाल भी हम इंशाल्लाह साथ साथ पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले के पहले हम इनके साथ किरदार पढ़ लेते हैं। जी, तो पहले हमारे पास लफ्ज थे तीन, वो जी तो हम ऊपर पढ़ चुके हैं। ये कबलो भी जी पढ़ चुके हैं, बादो भी पढ़ चुके हैं, आइंदा भी पढ़ चुके हैं। इन तीनों में से दो पहले की बाकी तो तमाम अस्माए ज़ुरूफ पर जब भी हम पढ़ेंगे आम नॉर्मली तौर पर जबर के साथ पढ़ेंगे, लेकिन कभी कभी जब इनसे पहले हर्फ जार आ जाए या मुजाफ आ जाए तो जेर दे के पढ़ सकते हैं। पेश इन पर नहीं आएगी, तनवीन भी नहीं आएगी। लेकिन कबल और बाद हो जब ये अकेले हों, जी फिर इनके बाद कोई और हर्फ यानी जमीर या इसम बतौर इजाफत के इनके साथ मिलकर ना आए, फिर इन पर पेश आ सकती है। कुरान मजीद में आ जाएगा मिन कबलु व मिन बादु, मिन कबलु व मिन बादु एक जगह में पेश के साथ आए हैं। या इनको जब सिंगुलर पढ़ रहे हो तो पढ़ते कबलु बादु। जी कबलु मैंने पेश पढ़ी है, बादु क्योंकि जब इनको सिंगल पढ़ा जाए तो ये पेश के साथ, लेकिन जब इनको मुजाफ करके पढ़ेंगे फिर बगैर पेश के। जी, आज हमारे पास अगले अस्माए ज़ुरूफ में से जी लफ्ज है हौला माह बैना। हौला का माना आप पढ़ चुके हैं, क्या माना है हौला का? आस पास। जी, हौला का माना है आस पास। और माह का क्या माना है? पास। माँ का माह पास। नहीं, माह का माना है साथ, साथ। और बैना क्या माना है बैना जी का? मियान। जी, दरमियान। तो तीन लफ्ज है। हौला का माना है आस पास, इर्द गिर्द, अराउंड यू। माह माना है साथ, और बैना माना है दरमियान। अब सबसे पहले लफ्ज हौला है, तो मैं इसका तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस जी एक के आसपास, हौला हूँ। उन दो के आसपास, हौला हुमा। उन सब के आसपास। हौला हुम। आप एक मर्द के इर्द गिर्द, हौला का। आप दो के इर्द गिर्द, हौ- आप सब के इर्द गिर्द, मेरे इर्द गिर्द, हमारे इर्द गिर्द। जी, दोबारा। आप एक के इर्द गिर्द, हौला हूँ। नहीं, हौला का। मोनस से। आप एक जी मर्द के इर्द गिर्द, हौला का। आप दो के इर्द गिर्द, हौला कुमा। आप सब के इर्द गिर्द, हौला कुम। मेरे इर्द गिर्द, हौला हौली। हमारे आसपास। हौलना। जी, अब आप, आपकी या कट रही है या बहुत स्लो रही है, कोशिश कीजिएगा। तो सब आपकी आवाज भी कट रही है। अच्छा, चलो फिर नहीं। जी, उस जी एक औरत के आसपास, हौलहा। उन दो के आसपास,
हौलहुमा, उन सब के आसपास। हौलहुन्ना, आप एक के आसपास। हौलकी, आप दो के आसपास। हौलकुमा, आप सब के आसपास। हौलकुन्ना, मेरे आसपास। हौली, हमारे आसपास। हौलना। जी। जी। जी अभी माँ माँ का माना क्या है? साथ। जी। अब माँ के साथ जो है, मैं अरबी पढ़ूंगा, आपने तर्जुमा करना है। माहू। उस एक मर्द के साथ। माहुमा। उन दो मर्दों के साथ। माहुम। उन सब मर्दों के साथ। माका। आप एक मर्द के साथ। माकुमा। आप दो मर्दों के साथ। माकुम। आप सब मर्दों के साथ। माई। मेरे साथ। माना। हमारे साथ। माहा। उस एक औरत के साथ। माहुमा। उन दो औरतों के साथ। माहुन्ना। उन सब औरतों के साथ। माकी। आप एक औरत के साथ। माकुमा। आप दो औरतों के साथ। माकुन्ना। आप सब औरतों के साथ। माई। मेरे साथ। माना। हमारे साथ। जी। अगला लफ्ज है बैनहू। मैं तर्जमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस जी। एक के दरमियान। बैनहू, उन दो के दरमियान। बैनहुमा, उन सब के दरमियान। बैनहुम, आप एक के दरमियान। बैना की, बैना का, आप दो के दरमियान। बैनकुमा, आप सब के दरमियान। बैनकुम, मेरे दरमियान। बैनी, हमारे दरमियान। बैनना, उस एक औरत के दरमियान। बैनहा, उन दो के दरमियान। बैनहुमा, उन सब के दरमियान। बैनहुन्ना, आप एक के दरमियान। बैनकी, आप दो के दरमियान। बैनकुमा, आप सब के दरमियान। बैनकुन्ना, मेरे दरमियान। बैनी, हमारे दरमियान। बैनना। बहुत अच्छा, तीन लफ्ज हमने पढ़े हैं। जी। हौला का जी। क्या माना है? हौला का आसपास। माँ का माना। साथ। और बैना का माना। दरमियान। ये लफ्ज तो कुरान करीम में अक्सर इस्तेमाल होता है। अल्लाह तबारक ताला जब खिताब करते हैं कहते बैनी व बैनकुम, क्या माना होगा फिर? मेरे और मेरे पास, मेरे दरमियान और आप, तो आपके दरमियान। जी। तो ये लफ्ज है, मा माना साथ है। आना जी। में, मा अबी। अबी। मा अबी। मेरे साथ। मैं अपने किसके साथ हूँ? अब्बू के साथ हूँ। मैं अपने वालिद साहब के साथ हूँ। हुआ। जी। हुआ। वो मा उख्तिहा। कहेंगे वो बच्चा। मा अपनी उख्तिहा, अपनी। जी। मा उख्तिहा का क्या माना करेंगे? हुआ वो बच्चा। अपनी बहन के साथ है। जी। मा उख्तिहा, वो अपनी बहन के साथ है। ठीक है। जी। इसी तरह हौलहू, मैं कह सकता हूँ बैती हौल अल मस्जिद, या बैतु का हौल अल मस्जिद, मेरा घर मस्जिद के इर्द गिर्द है। या किसी हॉस्पिटल के बारे में जी। कहते हैं अल मुस्तशफा आइंद हौल अल मस्जिद, वो मस्जिद के अराउंड है, कहीं उसके आसपास ही है। या माल मस्जिद, जी। मस्जिद के साथ है। या बैन शार वल मस्जिद, मस्जिद और रोड के दरमियान में है।
جی، تو اس طریقے سے اب یہ جملے بھی آگے بنائیں گے، لیکن آگے سب سے پہلے پڑھیں گے، چلیں گے آگے۔ جی اب ہمارے پاس تین ہم نے لفظ پڑھے نئے، ایک حولا، مع، بینا۔ حولا مانا ارد گرد، مع مانا ساتھ، اور بینا مانا درمیان۔ اب آ جاتے ہیں ان کی آیات میں کس طرح ان کا استعمال ہوا اور کیسے ہم اس کی مانیں گے۔ جی جی، پیج نمبر 92۔ فلما اضاءت ما حوله، فلما، پھر، لمبا مانا ہے جب، اضاءت، ضوء روشنی کو کہتے ہیں، روشن کر دیا اس نے، ما جو، حولہ، حولہ جو اس اس کے کے آس پاس آس پاس تھا، جو اس کے ارد گرد تھا۔ جی، اور اس کے بعد دوسری دو مثالیں آ گئی، بینا اور مع کے ساتھ، بینا اور مع کے ساتھ۔ جی، لکھیے گا، ساتھ مع مانا ساتھ، بینا مانا درمیان۔ لا تحزن، لا تحزن، غم نہ کرو، حزن و ملال اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، ان، بے شک، ان اللہ، بے شک اللہ، معانا، کیا مانا کریں گے؟ ہمارے ساتھ ہے۔ جی، مع ساتھ، نہ ہمارے، ہمارے ساتھ ہیں۔ اور یہ آیت ہے کہ یہ اس جی امت کی بڑی فضیلت بھی ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ کس وقت میں آیت نازل ہوئی تھی؟ جب دو، جی حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے یار غار والمزار حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ وہاں غار میں تھے، جب ہجرت کے سفر کے لیے نکلے اور 3 دن کے لیے وہاں روپوش ہو گئے، تو جب غار میں بیٹھے ہوئے تھے تو کفار نے جو انعام رکھا تھا، تو کچھ ایک گروہ کا تلاش کرتے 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 قریب پہنچ گیا، اور ان کے پاؤں کی آواز، آہٹ جو ہے وہ غار میں سنائی دینے لگی۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تو پریشان ہو گئے، کہا یا رسول اللہ وہ تو بالکل آ گئے قریب۔ تو آپ نے فرمایا میرے یار، لا تحزن، مت پریشان ہو، ان اللہ، بے شک اللہ، معانا، ہم دونوں کے ساتھ ہے، میرے ساتھ بھی ہے، آپ کے ساتھ بھی ہے۔ تو یہ اس امتی کی فضیلت ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جب وہ اپنی امت کو لے کر نکلے اور جب آگے دریا کے کنارے پہنچے، پیچھے سے فرعون لشکر لے کے آیا، آگے سمندر تھا، تو انہوں نے فوراً کہا انا لمدرکون، موسیٰ علیہ السلام آپ نے تو مروا دیا ہمیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ پریشان ہو، لا تحزن، آپ لوگ لا تحزن پریشان، ان اللہ معی، اللہ میرے ساتھ ہے۔ تو وہاں صرف سنگل سیگا استعمال کیا موسیٰ کہ اللہ میرے ساتھ ہے، کیونکہ ان کی سرش میں ہی وہ تھی۔ اور یہاں اس امت کا افضل ترین آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود، تو اللہ نے، اللہ کے حبیب نے کہا ان اللہ معنا، اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے۔ جی، تعالو، آجو، الہ کلمت، جی ایسی بات کی طرف، سوائن جو یکساں ہے، جو برابر ہے، بیننا، کیا معنی کریں گے؟ ہمارے ہمارے درمیان ہمارے درمیان، او بینکم، اور، اور تمہارے جی، اور تمہارے درمیان، یعنی ایسی بات کی طرف آ جاؤ جو ہمارے درمیان۔ اور یہ آیت جو ہے اتحاد و اتفاق اور اجتماعیت کی طرف دعوت دیتی ہے، کہ کفار کو جب یہ کہا ہے کہ بھائی چلو پہلے اس بات کی طرف، یہ اصولی بات ہے، اس کی طرف آ جاؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان ہے۔ اس لیے اس کے علاوہ جو آپس میں اختلافی مسائل ہیں ان کو بھی ہمیں اس طرح ہضم کر لینا چاہیے، تو اس سے ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں، ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملتا ہے، اور اختلافات دور ہو جاتے ہیں۔ جی جی، اب جو ہے ہمارے پاس جو لفظ ہیں، ان میں سے حولا، اس کی آیات تین، حولا آس پاس، ارد گرد، ما کانا لأہل المدینہ تھی، ما کانا، ما نفی کے لیے، نہیں ہے مناسب یا نہیں تھا مناسب، لأہل المدینہ تھی، شہر والوں کے لیے، مدینہ شہر، اہل المدینہ شہر والوں کے لیے، ومن اور ان کے لیے بھی، حولہم جو کیا تھے، ان کے، ان کے آس پاس تھے، ان کے آس پاس تھے، آس شہر پاس ہیں۔ والوں کے لیے بھی، اور جو من حولہم جو ان کے ارد گرد تھے ان کے لیے بھی مناسب ہے۔ وَلَقَدْ اور یقیناً، اہلکنا ہلاک جی کیا ہم نے، ما ان کو،
हाउलकुम, हाउलकुम क्या माना हुआ? तुम्हारे आसपास थी। जी, हमने अला किया उनको, हाउलकुम जो तुम्हारे आसपास थे, इर्द के थे, मिनल कुरा बस्तियों में से, इलल मस्जिद अल अक्सा, इलल, इला का माना तरफ, मस्जिद अक्सा की तरफ, अल्लदी वो वाली मस्जिद, बारकना कि हमने बरकत दी, हौलहू उस मस्जिद के आसपास। आसपास। जी, मा, मा का माना साथ, जी। मा माना है साथ, कौलू उन्होंने कहा, इन्ना बेशक हम, माकुम क्या माना करेंगे? तुम्हारे साथ हैं। किसके? कॉलू। नहीं, बेशक माकुम किसके साथ है? आप कुम का माना बेशक करें। उन्होंने कहा तो। मेरा इशारा कहाँ है? बेशक क्या उन्होंने मतलब है इसका? आपके साथ है, यानी कि हाँ जी, सामने। ये आपका माना ना, ये माकुम का तर्जुमा आप करें। कौलू उन्होंने कहा, इन्ना बेशक हम हम्म, माकुम तुम्हारे साथ है, मा साथ है, कुम तुम्हारे, ला तखाफा जी। ना डरो तुम दोनों, इन्ननी बेशक मैं, माकुमा, माकुमा क्या माना? तुम्हारे। तुम कितने के साथ हो? एक के साथ, दो के साथ, या सबके साथ? दो। उस्ताद से दो। हाँ तो तर्जुमा बस नहीं हो। कीजिएगा, माकुमा तुम दोनों के साथ हो, माकुमा तुम जी। दोनों के साथ, व अना और मैं, माकुम तुम्हारे जी। साथ, मिना शाहिदीन गवाह हूं, माकुम तुम्हारे साथ। मेरे साथ। जी, अब आखिरी लफ्ज है हमारे पास, बैना, बैना माना दरमियान, फल्लाहु पस अल्लाह, यहकुमु फैसला करेंगे, बैनहुम क्या माना करेंगे? उनके दरमियान। हाँ उन सब के दरमियान, यौमल क़ियामत कब? कयामत के दिन। जी, हादा ये, फिराको, फिराक उर्दू का लफ्ज वैसे उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, हिज्र के माने में आता है, जी। जुदाई के माने में, हादा फिराको ये जुदाई का वक्त है, बैनी व बैनी का क्या माना करेंगे? बैनी दरमियान। किसके दरमियान? मेरे और आपके दरमियान। बहुत अच्छा। यानी कि एक। जी, हादा फिराकू ये जुदाई का वक्त है, बैनी व बैनी का मेरे और आपके दरमियान में। ये किसने कहा था? जब मशहूर वाकया हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब इकट्ठे सफर कर रहे थे, तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा था, मुझसे सवाल नहीं करना, जो काम मैं करूं। तो मूसा अलैहिस्सलाम जरा जलाली मिजाज थे, तो उन्होंने पहली जब उन्होंने बात की, काम किया, कश्ती तोड़ दी, तो उन्होंने सवाल कर दिया। दूसरी दफा फिर ऐसे उन्होंने एक काम किया, फिर उन्होंने सवाल कर दिया। तीसरी मतलब जब किया, तो उन्होंने कहा था फिराकू बैनी व बैनी, चल भाई जुदाई का वक्त हो गया, अब आप जा सकते हो। फअस्लिहू, फअस्लिहू पस सुलह करवाओ, बैनहुमा किन के दरमियान? दोनों के दरमियान। उन दोनों के दरमियान। और कौन दोनों के जी। दरमियान? जो भी जिन दोनों के दरमियान में लड़ाई हो जाए, और यहाँ ज्यादातर मुराद खाविंद और बीवी है, कि कोई बात नहीं, कभी कभी ऐसे हो जाता है खाविंद बीवी के दरमियान में किसी बात में नाचाकी हो जाए, कोई ना कोई मसला हो जाए, फअस्लिहू तो उसमें क्या करें? सुलह करवाएं। लेकिन आजकल सुलह के बजाय आग लगाते हैं सब, इधर से लड़की की तरफ से भी दो चार तेज तराज जिनका काम ही आग लगाना होता है खड़ी हो जाती हैं, और लड़के की तरफ से भी, लड़के की तरफ से दो चार होंगे, उसको कहा तुम्हारी तो गलती नहीं, तुम तो बिल्कुल ऐसे दूध के धुले हुए हो, तुम्हारी तो कोई गलती ही नहीं है, वो उसकी जबान ऐसी है, उसका खानदान ऐसा है, वो है ही नहीं बसने वाली। तो वो सारा मलबा इसका, तो ये बेचारा अगर थोड़ा तो थोड़ा और ऊपर हो जाता, अच्छा
میں تو فرشتہ صرف آدمی ہوں، واقعی میں تو بہت معصوم ہوں، میں نے تو کبھی کی نہیں، بس اسی میں ساری غلطی ہے۔ اور ادھر بچی کی طرف میں دو چار جو خواتین آ جاتی ہیں جنہوں نے مسئلے کو خراب کرنا ہوتا ہے، ہاں بیٹا ماشاءاللہ آپ تو ہمارے سامنے بڑی پلی ہو، آپ کی تو وار کیا کہنے ہیں، بس ساری غلطی تو ادھر ہی ہے۔ وہ لڑکے کو دیکھو، اس کی تو فلاں کی شکل ہی اچھی نہیں لگتی ہمیں، ان کو تو کیا ہوتا ہے، بس کیا ادھر سے بھی گرم کرنے والے ادھر سے بھی، اور لڑائی بڑھا دی، اور آگے کیا ہوا، پھر ساری زندگی پچھتاتے ہیں۔ تو اصل حکم کیا ہے، فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، اس معاملے میں، صلح کے معاملے میں تھوڑا بہت آپ جھوٹ کر لیں، یہ آپ کو اس میں بھی اجر ملے گا کہ نہیں وہ تو آپ کے معاملے میں بہت اچھے ہیں، ہم میری ملاقات ہوئی بڑی تعریف کر رہے تھے، بڑے کہہ رہے تھے اچھے، لیکن پتہ نہیں کیا ہو گیا، کو نظر لگ گئی ہے، آپ بیٹا اپنا گھر بساؤ جاؤ، وہ بہت اچھے ہیں، ان کو کہو بھئی وہ آپ کے لیے بہت اچھا کہہ رہے ہیں، بہت زبردست کہہ رہے ہیں، تو یہ اس طریقے سے صلح کروا دو بجائے اس کے لڑانے کے اور اس کے۔ اچھا آج کا ہوم ورک ہم نے 3 لفظ پڑھے ہیں، ایک حولہ پڑھا ہے، ایک مع بنا ہے، ایک بینہ پڑھا ہے۔ ان میں سے حولہ، مع، بینہ، مع کے ساتھ آپ نے گردان سنانی ہے، حولہ کے ساتھ آپ نے لکھ کر دے دینی ہے۔ اور کچھ جملے پچھلی دفعہ میں نہیں دے پایا موبائل کی وجہ سے، کیونکہ میرا موبائل ہینگ ہو رہا تھا، تو انشاءاللہ آج جو ہے کل سبق کے بعد آپ کو جملے بھی بنانے کے لیے اردو سے عربی، عربی سے اردو مل جائیں گے۔ اور انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم پڑھیں گے اسی طرح کے 6 الفاظ زبردست قسم کے، اور وہ کون سے ہیں، یہ والے ہیں، ان کو کہتے ہیں سنم ورڈز، گویا کہ ان کے قریب قریب اما نہیں ہے۔ دون لادا، دون کا معنی بغیر، سوا، لادا کا معنی پاس، کلن بعدن سارا، بعدن معنی کچھ، قلیل کم، کثیر زیادہ۔ تو 6 لفظ یہ اصل ہیں، اور ان کے نیچے کچھ ان کے معنی ہیں، غیر، بغیر، یہ دونا اور غیر دونوں کا ایک معنی، غیر المغضوب روزانہ پڑھتے بھی ہیں نماز میں، لادا اور لادن اور آئندہ پڑھ چکے ہیں، ان تینوں کا ایک ہی معنی ہے، یہ مترادف ہے، سنم ورڈز اس لیے کہلاتے ہیں۔ کلن کا معنی سارے کے سارے، کلن کا معنی سارے کے سارے، اور اسی کے سارا، تمام کے تمام، سب کے سب، اور یہی معنی جمیعن اور اجماع کا ہے۔ اور بعد ان کا معنی کچھ ہے، اس کا مترادف، اس کا ہم ورڈ میننگ کوئی لفظ نہیں ہے۔ قلیل معنی کم، اور اقل ایک استعمال ہوتا ہے زیادہ کم، کمپیریٹیو یا سپرلیٹیو کے طور پہ اس کو استعمال کرتے ہیں۔ کثیر زیادہ، اور اکثر بہت زیادہ، یہ بھی کمپیریٹیو کے طور پہ استعمال ہوتا ہے۔ کہتے ہیں جمیع اجماع کچھ کم ہو جائیں گے، لیکن یہ انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں پڑھیں گے۔ اور ذہن میں رکھیے گا کہ اگلی کلاس میں ان تمام الفاظ کو مکمل کریں گے، گویا کہ اگلے پارٹ میں ہمارا سبق نمبر 6 انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا، کیونکہ ان میں سے اکثر کی ہمیں گردانیں نہیں پڑھنی پڑے گی، کچھ کی پڑھنی پڑے گی، اور کچھ جو بغیر گردان کی بھی کام ہو جائے گا۔ تو ان میں سے یہ ہے دونہ اور لدیہ، اور اس کے ساتھ لدیہ پر ایک قاعدہ بھی ہمارا اگلے ٹائم میں آ جائے گا۔ یہ ان کی ہیڈ لائن ہے، 6 مزید الفاظ اور ان کے چند مترادف، سم یوزفل ورڈ، یوزفل سنونم ورڈز، انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک ونتوب الیک۔ ابھی آپ بریک آؤٹ میں کچھ دیر کے لیے یہ سبق سنا لیجئے گا، کوشش کریں کہ ہر ایک اپنا یہ سبق سنا لیا کریں، اس سے آپ کو سبق یاد رہے گا، تھوڑا سا ٹائم ہے لیکن فائدہ بڑا ہوگا۔